अच्छा, जब मैं लास्ट टाइम आया था तो मैंने कहा था ना कि मैं वो थोड़े से वो टर्किश एम्पायर में वो जो थोड़े से हाँ जी, हाँ डिंग जी, वो डोंग शेर व डिंग शायरी डोंग जो वाले। उन्होंने। हाँ, हाँ, हाँ जी, तो हाँ जी। बात ये है कि एक तो वो है पुरानी टर्किश, लेकिन हम्म, उसको उन्होंने नई टर्किश में वो ट्रांसलेट किया हुआ है। अब उसकी उर्दू अच्छा, में तर्जमा करना इतना ज्यादा मुश्किल है, मैं थोड़ा सा आलसी बंदा भी हूँ, तो अच्छा, कर कर लूंगा मैं। फिलहाल एक छोटा सा टोटा लेके आया हूँ, तो मैं ये अच्छा। लिंक यहाँ, हाँ मैं ये लिंक यहाँ पे डाल रहा हूँ। बहुत लंबा है, मैं वहां से बिल्कुल छोटी सी एक शायरी है वो मैं आपको बताऊंगा, मैं वहां पे करूंगा। ज्यादा लंबा मैं क्योंकि थोड़ा सा मैं सुस्त लिंक बंदा हूँ, आप तो मैं नॉर्मल चैट में डालें, प्राइवेट चैट में डालें? प्राइवेट में डाल दिया मैंने। अच्छा जी, ये आ गया। अच्छा, कहाँ पे जाया जाए? हाँ मैं आपको बताता हूँ, ये मिडल में वो जैसे शायर शेर नहीं अच्छा, होते, हाँ ये। ये मिडल। अच्छा, ये हम्म, एक्चुअली ये दो दो खत हैं। अच्छा हाँ सॉरी, हम्म। मैंने आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड देना था। आपको वो जलालुद्दीन रूमी का पता है ना? हाँ जी, हाँ जी, रूमी तो जी मशहूर मशहूर हाँ। है। हम्म, अच्छा, अब ये पिछले 2-3 सालों में जितने भी पाकिस्तानी आते हैं तकरीबन 90% ये कोनिया जरूर जाते हैं, ये मौलाना जलालुद्दीन रूमी के वो मकबरे पे ना। अच्छा, हाँ, हाँ। अच्छा, तो आपको उसका तो पता ही होगा कि ये जैसे क्या कहते हैं उसको, दरगाह कहते हैं ना उर्दू में। दरगाह ही कहते हाँ हैं, दरगाह ही। हाँ, ये अपनी मज़ार दरगाह है इसका। वगैरह। हाँ नहीं नहीं नहीं, ये अपनी दरगाह लगाता था, लोग इसके पास ना वो बड़ी फलसफी टाइप बातें पूछने वगैरह के लिए, इल्मी और अदबी और दीनी टाइप की वो क्या कहते हैं, डेली अपनी दरगाह लगाता था, लोग इसके पास आते थे। तो ये बड़ा मशहूर बंदा था। खैर, इसने काफी सारी किताबें वगैरह ये वो लिखी हुई थी, तो स्कॉलर कह सकते हैं आप इसको। तो एक और बंदा है शम्स तबरेजी, उसका आपको पता है, हाँ, ईरान से शमस था। तब्रेज़, बिल्कुल बिल्कुल पता है। हाँ। हम्म, मेरा नहीं ख्याल कि इसकी इंग्लिश में भी होंगी। अगर अब जाहिर बात इन लोगों को टर्किश तो नहीं आती, जिसको इंटरेस्ट है वो इंग्लिश में भी लिख सकता है कि मौलाना जलालुद्दीन रूमी और शम्स तबरेजी के आपस में ताल्लुकात, यानी इंग्लिश में लिखेंगे तो मेरे ख्याल से निकल आएंगे। खैर, हम्म, तो ये था कि जब ये दरगाह लगाता था ना, अब इसका असूल ये था कि एक कमरा, छोटा सा कमरा होता था, एक एक बंदा अंदर जाता था ना। तो ये बात हो रही है सन 1400-1500 की बात हो रही है ना, तो तब औरतें वगैरह तो आती नहीं थी, बंदे ही आते थे। तो जो अब शम्स तबरेजी और ये जो जलालुद्दीन रूमी थे ना, इनका रोमांस बहुत ज्यादा ईरान में भी सबको पता है, तुर्की में भी सबको पता है। तो हम्म, वो जो शम्स तबरेजी था ना, वो शम्स तबरेजी वो इससे वो जेलस होता था कि भाई तुम अकेले अकेले बंदों को इतनी इतनी देर, आधा आधा घंटा एक एक घंटा उनके साथ रहते हो, तो वो उससे वो होता था। तो वो गुस्सा होके ना जब चला गया ईरान, तबरेज वापस चला गया ना, तो उसके जवाब में ये है इसका बैकग्राउंड, उसके जवाब में ये मौलाना जलालुद्दीन जो रूमी है ना, उसने हम्म, उस तबरेज को ये खत लिख रहा है। ये खत, ये जो पूरा पेज है ना, ये असल में दो खत हैं। तो उस हम्म, खत में छोटे से दो चार जो शेर है ना, वो मैं आपको पढ़ के सुना रहा हूँ। इतना लंबा खत मैं नहीं ट्रांसलेट कर सकता। हम्म, अच्छा जी, मैं अब फिर आपको ना खत पढ़ के सुना रहा हूँ। हाँ, ये सॉरी, ये जो दो चार शेर है ना, वो पढ़ के सुना रहा हूँ। अच्छा, वो कह रहा है कि छुएल सुसुजुम, कह रहा है कि मैं सहरा में हूँ, प्यासा हूँ, खुईलार्दा यूसुफ हूँ। तुम मेरे लिए यूसुफ यूसुफ हो। की, हाँ यूसुफ हो, यानी मेरी प्यास बुझाने वाले हो। हम्म, सोजलेरिन बाना जुलेहा, तुम्हारे जो अल्फाज हैं वो मेरे मेरे लिए जुलेखा है। आतिश लहरद हम्म, इब्राहिम, तुम तो मेरी मेरी अंदर की जो क्या कहते हैं आग है, उसके लिए तुम मेरे लिए इब्राहिम हो। यानी वो आपको पता हम्म। है ना, वो जब इब्राहिम को उन्होंने वो हाँ, आतिश आ, नमरूद में डाल दिया। हाँ हम्म, डाला था, तो अल्लाह ताला ने क्या किया था कि वो उसको पानी वगैरह क्या जो भी किया था। तो यानी वो कह रहा है कि इतनी मेरे अंदर की जो वो क्या कहते हैं आतिश है ना, उस आतिश के लिए तुम मेरे लिए इब्राहिम हो। अब मुझे इसका कोई, मेरा नहीं ख्याल कि उर्दू में कुछ ज्यादा मानी बढ़ रहे होंगे, लेकिन टर्किश में परफेक्ट वो बना रहे हैं, इसके वो मानी बना रहे हैं। हम्म, हम्म, gözlerin वाना दे रहा, तुम्हारी जो क्या कहते हैं आंखें हैं वो एक मेरे लिए दरिया है। सांझलर içinde Meryem'im, यानी वो क्या कहते हैं मेरी, हाँ तुम मेरी क्या कहते हैं आंखों की दर्द के लिए तुम मेरे लिए दरिया हो।
یعنی اس میں ٹرکش ویسے کہتے ہیں کہ وہ جیسے آنکھوں میں تھوڑا سا درد وغیرہ ہوتا ہے تو بعد میں پانی وغیرہ ڈالتا ہے نا تو بندے کو تھوڑا سا وہ نہیں ہوتا، سکون نہیں آتا. تو وہ یہ کہہ رہا ہے کہ تم میرے لیے اتنا زیادہ سکون دیتی ہو وغیرہ وغیرہ. تو بکشن بانا عیسیٰ وہ کہہ رہا ہے کہ تمہاری جو نظریں ہیں وہ میرے لیے عیسیٰ ہیں، میرے وہ کیا کہتے ہیں زخموں کے لیے تم ایوب ہو. وہ حضرت ایوب کا کہہ رہے ہیں. اچھا، حسرتن بانا شفا. اب حسرت ہے نا میرے خیال سے اردو میں. ہاں حسرت تو ورڈ ہے. تمہاری حسرت میرے لیے، تمہاری حسرت ہی میرے لیے شفا ہے. ölülerin içinde bir ölüyüm. مردوں کے کیا کہتے ہیں مردوں کے درمیان میں ایک اور مردہ ہوں. ہاں ایلرن بالا مسلح. مسلح پرانی ٹرکش کا ورڈ ہے، اس کا مجھے نہیں پتا. تو بیسیکلی وہ اس کو منانے کی کوشش کر رہا ہے کہ یہ خط اگر پڑھے نا تو اس کو منانے کی کوشش کر رہا ہے کہ تم آ جاؤ، میں تمہارے بغیر بالکل بھی نہیں رہ سکتا، میرا دل وغیرہ نہیں لگ رہا وغیرہ وغیرہ. تو میں بس یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ یہ جتنے بھی وہ پاکستانی وغیرہ آتے ہیں نا، تو پاکستان میں تو مولانا جلال الدین رومی وغیرہ کو بڑا وہ 40 rules of love وہ ساری بڑی مشہور ہے. ہاں تو خالی میرے خیال سے انگلش میں خالی یہ کر سکے شمس تبریزی اینڈ جلال الدین رومی رومانس لکھے نا، تو میرے خیال آ جائیں گے، کچھ نہ کچھ آ ہی جائے گا. وہ کیا کہتے ہیں میٹیریل نکل ہی آئے گا. تو یہ تو بہت وہ پاک صاف جو مولانا جلال الدین رومی تھے نا، تو وہ تو یہ تھے. یعنی یہ میں نے بتانا تھا. تو یہ سارا کچھ ایکچولی یہ سارا کچھ آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ مولانا روم کی سنت ہے جس پہ عمل کر رہا تھا یہ مولوی. ہاں بالکل، یہ جو مولوی تھا یہ مولانا جلال الدین رومی کی. اور شمس تبریزی بھی کافی سارا مشہور ہے میرے خیال سے، وہ بھی ایک شاعر تھا کیا جو ہاں. تو ان کے درمیان وہ بندہ اتنا وہ جیلس تھا کہ یار تم ایک گھنٹہ یا آدھا گھنٹہ تم اب ایک کمرے میں لوگوں کے ساتھ یعنی ایک بندے کے ساتھ اکیلے گزارتے ہو. تو وہ اس سے جیلس ہو کے ایران جاتا ہے. اور جب یہ بندہ اس کو وہ کیا کہتے ہیں نا مس کرتا ہے نا، تو وہ اپنے رومانس میں اس کو یہ پورا خط لکھ رہا ہے. تو بس سوچ لیں. یہ بھی بس یہی ہو رہا ہے نا مولویوں میں. وہ تو میں نے تو پہلے بھی ایک بات بتائی تھی کہ ان کی اس بیماری کو کہتے تھے علت مشائخ. تو جب یہ لوگوں کو اسلام کی دعوت دیتے تھے نا، لوگ انہیں کہتے تھے یار ہمیں یہ کام تو نہیں کرنا پڑے گا. پھر یہ کہتے تھے نہیں یار تمہیں یہ کام نہیں کرنا پڑے گا، تم قبول کر لو اسلام بس. ٹھیک ہے، وہ یہ سمجھتے تھے کہ جتنے بھی یہ مولوی ہیں نا ان کا کام ہی لونڈے بازی ہے. تو اگر ہم مسلمان ہوں گے تو ہمیں بھی کرنی پڑے گی. لوگ پوچھتے تھے ان سے. ہاں عراق میں لوگ پوچھتے تھے ان سے، بغداد میں. اچھا میرا نہیں خیال کہ یہ جتنے بھی لوگ دیکھ رہے ہیں ان میں کسی کو ٹرکش آتی ہے تو وہ اگر اس کی اردو میں سے زیادہ اچھی ہے تو وہ اس کو زیادہ پرفیکٹ طریقے سے نا وہ کر. یعنی بیسیکلی ابھی میں نے جب یہ ٹرانسلیٹ کیا تو اس کا کوئی سینس نہیں بن رہا، لیکن کیا وہ یہی رہا جیسے آپ اپنی محبوبہ کو وہ خط وغیرہ میں نہیں لکھتے کہ تمہارے بغیر میرا دل نہیں لگتا، تو جب میں تمہارے لیے چاند ستارے توڑ لاؤں وغیرہ وغیرہ. تو یہ تقریباً اسی ٹائپ میں اسی انداز میں شمس تبریز کو وہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، بنانے کی کوشش کر رہا ہے. تو لوگ یہ نہ کہیں کہ یہ تو نارمل ایک دو بندوں کی دوستی نہیں ہو سکتی. اس کانٹیکس میں دیکھے تو یہ نہیں ہو سکتی. یہ نارمل دو لڑکوں کی دوست، ہاں 2 لڑکوں کی دوستی اس طرح نہیں ہوتی. چلے ٹھیک ہے، بس میں نے بھی بات کرنی تھی. اوکے کریں گے بات. اوکے بائے.